अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद जावेद हूँ और जैसा कि आप जानते हैं कि हर एक दिन हमारा या एक दिन और जो है ना एक प्रोग्राम होता है जिसकी वजह से जो करंट जो अफेयर्स होते हैं और जो करंट जो वाक़यात होते हैं, जो ताज़ा वाक़यात है उसके ऊपर रोशनी डाली जाती है, उसके ऊपर तबसरा किया जाता है। तो बहरहाल आप जैसा कि जानते हैं कि मेरे बाजू सिद्दीकी चैनल के चेयरमैन सुभान साहब है और जैसे कि आप जानते हैं कि मैं आपका मेज़बान मोहम्मद जावेद हूँ। तो आज हम बात करते हैं कि कामारेड्डी से ताल्लुक़ रखने वाली एक खातून जिसका नाम है जयश्री। तो मेरा सवाल आपसे है सुभानी साहब, ये बताइए कि उर्दू के ताल्लुक से खास तौर पे ये कहा जाता है कि एक फिरके से उसको मंसूब किया जाता है। तो अब ये जो आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर, ये जो लड़की है एक हिंदू घराने से ताल्लुक रखती है और फिर वो उर्दू टीचर के लिए इसका अपॉइंटमेंट हुआ, तकर्रुर हुआ। इसके बारे में आपका क्या कहना? नहीं, ये बिल्कुल गलत है सोचना कि उर्दू जबान जो है वो एक फिरके की जबान है। उर्दू जबान ऐसी है, इसके तहत कई शोरा आते हैं, बड़े बड़े शायर जो है वो उर्दू जबान से वाकिफ है, उर्दू जबान में उन्होंने किताबें लिखी हैं, उर्दू जबान में उन्होंने शायरी की है। और एक ताज़ा मिसाल ये है कि कामारेड्डी से ताल्लुक़ रखने वाली टीचर जो है जयश्री, ये उर्दू टीचर के लिए अपॉइंट हुई है तेलंगाना हुकूमत की जानिब से। तो एक बहुत बड़ा एक काम है ये उर्दू का, जो बरसों से लोग करते आ रहे हैं उर्दू की तरक्की के लिए, उर्दू के बका के लिए। आज उसके नतीजे सामने आ रहे हैं कि लोग जो उर्दू मीडियम से पढ़े हैं, क्या वो हिंदू हो या मुसलमान हो, क्रिश्चियन हो, कई एक लोग मिल जाते हैं हमको। कई तो मारवाड़ी हजरात भी है जो उर्दूदां हैं, उर्दू अखबार देखते हैं, उर्दू अखबार पढ़ते हैं और शायरी भी है, शायर भी है। कई एक मुशायरों में और नातिया मुशायरों में मैं जाना हुआ तो वहां पे देखा कि मारवाड़ी है और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाते शरीफ पढ़ रहे हैं। क्या बात है। तो उर्दू का मामला ऐसा है, ये उर्दू जो जबान है ये हर किसी की जबान है। किसी एक फिरके के साथ इसको जोड़ देना उर्दू के साथ नाइंसाफी, बल्कि हिंदुस्तान की मुश्तरका जबान है और किसी एक फिरके से और किसी एक मजहब से इसको जोड़ देना उर्दू के साथ नाइंसाफी होगी। सब ये जो जयश्री जो है आप जिस स्क्रीन पे आपके देख रहे हैं, इनके माँ बाप के लिए मुबारकबाद। बिल्कुल, ये इनके माँ बाप मुबारकबादी के मुस्तहिक है जिन्होंने अपनी बच्ची की तालीम और तरबियत के लिए उर्दू को चुना और उर्दू को इन्होंने पहला मुकाम दिया और अपनी औलाद को उर्दू से तालीम हासिल किया। और उसका समर आज ये मिला ये बच्ची की मेहनत की वजह से कि इसको उर्दू टीचर के तौर पर तेलंगाना हुकूमत ने अपॉइंट किया है। सब मेरा दूसरा सवाल है कि ख्वाजा मेंशन में शायद कल जो है एक ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। ये बहुत खुश आइन बात है कि नौजवान इसमें हिस्सा ले, क्योंकि एक मरतबा जो खून देते हैं, एक बूंद खून से एक इंसान की जान बच सकती है। बिल्कुल। तो ये कल के जो प्रोग्राम के ऑर्गेनाइजर कौन है, इसके ताल्लुक से तफसीलात। कल जो है एक ब्लड डोनेशन कैंप, जो कैंसर के पेशेंट है वो उनके लिए ये डोनेट किया जा रहा है। और ये ख्वाजा मेंशन में मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के जो नामपल्ली के एमएलए है जनाब माजिद हुसैन साहब, ये उनकी जानिब से ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, जिसका बहुत ही जोर शोर से इसका प्रचार चल रहा है, इसका एडवर्टाइज भी चल रहा है। और कई उलमाए किराम आकर आवाम से, नौजवानों से अपील की है कि इस ब्लड डोनेशन कैंप में आप हिस्सा लें। और कैंसर का जो एमएनजे हॉस्पिटल, जो मशहूर हॉस्पिटल है नामपल्ली इलाके में, वहां के पेशेंटों को ये खून डोनेट किया जाएगा, ऐसा कहा जा रहा है। और खून देना बहुत ही अच्छी चीज है और कई लोग साल में 1-2 बार तो खून देते हैं, कई लोग नहीं भी देते, उनका मर्जी है, मगर देते रहने से आपका खून बढ़ता है और साफ खून भी आते रहता है, लोग अक्सर देते रहते हैं। और ये बहुत बड़ी बात है कि आपके खून के खतरे से किसी की जान बचे और आप उसकी जान बचाने वालों में शामिल हो जाते हैं। सब तो एक बात मैं रुकना आपको चाहूंगा सुभान भाई, हमारे पुराने शहर में नशा आवर अशिया का इस्तेमाल करते हुए एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का खून का प्यासा हो गया। बिल्कुल, ये उन लोगों के लिए मेरे अल्फाज है जो नशा आवर अशिया का बेदरिक इस्तेमाल कर रहे हैं। सड़कों के ऊपर जो है ना खून बहाया जा रहा है, लेकिन ये याद रखिए, आपका क्या बोलना है कि एक खतरे से किसी का खून बच सकता। तो ये जो है सड़कों के ऊपर बहाने से जो है परहेज करना चाहिए, उनके बारे में आपका क्या कहना? ये जब नशावर चीज इस्तेमाल कर लेता है कोई शख्स तो उसका दिमागी तवाज़ुन खराब हो जाता है। और एक दूसरी बात, क्योंकि हम दिन रात ये फील्ड में रहते हैं और माहौल को देख रहे हैं, तो एक नशा तो अहम चीज है खून खराबे का। दूसरा नाजायज ताल्लुकात है, नाजायज ताल्लुकात भी इस खतर और गारतगरी की अहम वजह है। ये नाजायज ताल्लुकात इसलिए हो रहे हैं कि हमारी
جو سوسائٹی ہے اور یہاں پر جو اولاد کی تربیت ہے وہ اولاد کی تربیت میں کہیں نہ کہیں کمی ہے، اس لیے ناجائز تعلق 18 19 سال کی شادیوں میں ناجائز تعلقات آ کے قتل و غارت گری کا مسئلہ ہو رہا ہے. حال ہی میں کل ہی یا پرسوں ایک واقعہ ہے، وہ ناجائز تعلقات اس کے کہا جا رہا ہے کہ ناجائز تعلقات، ابھی کوئی ثبوت نہیں ہے لیکن کہا جا رہا ہے ایسا ناجائز تعلقات. کے لیے شہر حیدرآباد میں جو ہے کئی ایک ایسے مدارس ہے اور ایسے کئی انجمنیں ہیں جو چھوٹے بچوں کو سے لے کر بڑے لوگوں کو دینی تعلیم کے اخلاقیات کے قریب لا رہے ہیں. بالکل اس سلسلے میں انجمن خادریہ جو ہے نا ایک ریلی انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، اس کی آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ انجمن خادریہ ایک قدیم جماعت ہے اور قدیم انجمن ہے. یہ ریلی برس سے نکل رہی ہے. اس میں ریلی تو خیر دسمبر میں ہے، لیکن اس سے پہلے کئی مقابلے، تقریری مقابلے، نعتیہ مقابلے، مختلف اسکولوں میں کالجوں کے بچوں کو یہ تقریری مقابلے، نعتیہ مقابلے اور کئی ایک مقابلے ریلی کا حصہ ہی ہے. اس میں مقابلوں میں بچے جو اچھے نمبرات سے پاس ہوتے ہیں ان کی ہمت افزائی کے لیے ان کی انعامات دیا جاتا ہے، ان کو ان کی جو سو گل پوشی، شال پوشی جو بھی ہے ان کی عزت احترام کیا جاتا ہے. اس کے بعد یہ تعلیمی ریلی نکالی جاتی ہے جس میں تمام اسکول اور مدرسوں کے اور کالجز کے بچے حصہ لیتے ہیں. اور یہ تعلیمی ریلی کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں میں شعور بیدار ہو دینی تعلیم کے لیے، اور بچوں میں تقریر کرنا، قرات پڑھنا، نعت پڑھنا اس کا شوق پیدا ہو. اور یہ انجمن خادریہ کو اعزاز حاصل ہے کہ ان کے پلیٹ فارم سے کئی ایک بڑے مقرر نے اپنی ڈیبیو کیا ہے تقریر کرنے کا. جیسا کہا جاتا ہے کہ مولانا وقار پاشا صاحب جو اسٹارٹنگ میں جب آپ تقریر کرنا شروع کرے تو یہ وہی پلیٹ فارم تھا انجمن خادریہ کا، اور وہیں سے آپ نے اپنی تقریر کا آغاز کیا اور آج وہ استاد العلماء میں گنے جاتے ہیں اور تقریر کے میدان میں وہ اپنے آپ کا لوہا منوا چکے ہیں. تو یہ دینی تعلیمی ریلی کا ایک اہم مقصد یہ ہے کہ نوجوان چھوٹے سے بڑے بچوں میں بھی دین کی تعلیم کی اہمیت ان میں اجاگر کی جائے اور تقریر کرنا، قرات پڑھنا، نعت پڑھنا اس کا شوق ان میں پیدا ہو. اس کے آرگنائزر مولانا غلام سمدانی علی قادری صاحب ہے اور ان کی پوری ٹیم ہے. اور اب کے جو دینی تعلیمی ریلی جو کمیٹی بنائی گئی ہے استقبالیہ، اس کے صدر چار مینار کے ایم ایل اے جناب ذوالفقار علی صاحب اس کے صدر استقبالیہ رہے ہیں، بنائے گئے ہیں. تو ایک بہت ہی منظم انداز سے اور بہت ہی آرگنائز انداز سے یہ ریلی منعقد ہوتی ہے جس کو بڑے ہی جوش و خروش کے ساتھ تمام اسکول کالج والے حصہ لیتے ہیں. علی قادری صاحب، اگر آپ ہماری ویڈیو اگر دیکھ رہے ہیں تو آپ سے ہم ایک اپیل کرنا چاہیں گے. یہ اپیل آپ سے یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اخلاقی جو پہلو ہے، ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی زندگی حیات مبارکہ کے پہلو ہے. تو ایک سب سے بڑھ کے یہ ہے کہ آج کی جو دینی تعلیم ہو یا انگریزی ذریعہ تعلیم ہو، علی قادری صاحب ہم آپ سے کہنا چاہ رہے ہیں کہ اخلاقی اعتبار سے، ادب کے اعتبار سے سب سے پہلی سیڑھی ادب ہے. اب جیسا طریقت پہ بھی سب سے پہلی سیڑھی ادب ہی ہے. یہاں پہ میں آپ سے معذرت چاہ رہا ہوں، یہاں پہ جو تقریری مقابلے رکھے گئے ہیں اس کا عنوان میں یہ رکھا گیا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اختیارات اور اہل بیت اطہار سے محبت کے تقاضے. یہ دو تقاریر ہے، اس کے اوپر بچے تقاریر کریں گے. ادب کا مقصد کہ ایک سبجیکٹ ادب کا بھی رکھیے، اس کے اوپر بھی کوئز کیجئے، یا یہ ادب کے جو موضوع ہے اس کے اوپر جو ہے نا تقریری جو ہے مقابلے انعقاد عمل میں لائے. علی قادری صاحب، آج ہمارے اس پلیٹ فارم سے آپ سے اپیل ہے. تو بہرحال جو ہے آج کے بارے میں اتنا ہی ہے. اور کچھ سبحانی صاحب آپ؟ نہیں، آج کے لیے اتنا ہی ہے. اور بھی ہے لیکن ہمارا ویڈیو تھوڑا سا لمبا ہو جانے کی وجہ سے ہم شارٹ کریں تاکہ آپ لوگوں کو بھی سہولت ہو دیکھنے کے لیے. انشاءاللہ کل ایک اہم موضوع کے ساتھ آپ سے مخاطب ہوں گے. جب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم. سبحانی صاحب، میں آپ سے ایک بات کہنا چاہوں گا، لوگوں سے اپیل کیجئے، کامنٹ کے ذریعے ہم کو کچھ اطلاع دیجئے، ہماری ہمت افزائی کیجئے. اگر غلط ہے تو وہ بھی بولیے. جتنے بھی ناظرین دیکھ رہے ہیں، جیسا کہ ہمارے یہ شو کو یوٹیوب پہ ہم جب پلے کرتے ہیں تو 5000 6000 لوگ دیکھ رہے ہیں، لیکن کمنٹ ایک بھی نہیں آ رہا. تو میرے جو ناظرین ہیں، ہمارے ASJ چینل کے ناظرین ہیں، صدیقی چینل کے ناظرین ہیں، وہ کمنٹس میں آئیے، کمنٹس باکس میں آ کے ہمارے لیے کمنٹس کیجئے. اگر جو چیز آپ کو اچھی لگ رہی اس کا بھی دیجیے، جو چیز خراب لگ رہی اس کا بھی بولیے تو ہم اپنی اصلاح کر سکیں. جب تک کے لیے دیجیے اجازت. محمد جاوید کو اللہ حافظ اور ہمارے